सुबह फजर की नमाज के बाद सिर्फ 33 मरतबा अल्लाह पाक का ये नाम पढ़ लें। फिर दौलत का ऐसा ज़बरदस्त तूफ़ान आएगा कि आपके आगे पीछे दौलत ही दौलत होगी। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज का वजीफ़ा लाखों करोड़ों का मालिक बना देने वाला वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा करने से आपके घर में दौलत का तूफ़ान आ जाएगा। अल्लाह पाक के बहुत ही प्यारे नाम का जिक्र है। आप लोगों ने पढ़कर अपनी किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए इस नाम को पढ़ लेना है। इस नाम को पढ़ने से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर परेशानी को दूर फरमा देगा। अगर एक बहुत बड़ा पहाड़ हमारे सामने खड़ा कर दिया जाए, तो हम उस पहाड़ के आगे एक मामूली से इंसान लगते हैं, एक मामूली सी मखलूक लगते हैं, लेकिन इन इसमें मुबारक में इतनी ताकत है कि जिनको पढ़ लेने से, जिनका जिक्र कर लेने से पहाड़ को अपनी जगह से हटा देता है। तो फिर आप अपनी परेशानी, कोई भी तकलीफ़ है, मुसीबत है, इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से ख़त्म हो जाएगी। अगर आप सब लोग आज का ये छोटा सा अमल कर लें तो मेरी दुआ है, अल्लाह ताला इस अमल की सदक़े से आपकी और सब मुसलमानों की परेशानियों को दूर फरमा देंगे इंशाअल्लाह। क्योंकि हमारा ये अकीदा है कि ना तो अल्लाह का कुरान झूठा है और ना ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान झूठा साबित हो सकता है। लेकिन फिर भी बदकिस्मती से हमने कुरान पाक को खोलना छोड़ दिया है। हमने कुरान पाक की तिलावत करना छोड़ दी है। हालांकि हमारी जितनी भी परेशानियां हैं, मुख्तलिफ बीमारियों से लेकर बड़ी से बड़ी मुसीबतों तक जितनी भी हैं, इन सारी की सारी तकालीफ का हल कुरान पाक और हदीस शरीफ के अंदर मौजूद है। कुरान और हदीस से हम सारे के सारे मसाइल को हल कर सकते हैं, लेकिन हमने कुरान पाक को सिर्फ घर में किसी ऊंची जगह पर रखना ही मुनासिब समझ रखा है और हर रोज़ इसे इग्नोर कर देते हैं और कुरान पाक को खोल कर इसकी तलावत करना मुनासिब नहीं समझते। लेकिन कुरान पाक की कशिश और ख़ूबसूरती तो आज भी इसी तरह मौजूद है जितनी आज से सदियों पहले थी। कुरान पाक जिस तरह पहले अपने सुनने वालों को मुतासिर कर देता था और उन पर असरअंदाज होता था, अपने पढ़ने और सुनने वालों की कैफियत को बदल देता था, उनके दिलों के हालात को बदल देता था। पहले लोगों की आंखों से कुरान पाक की तिलावत सुनने से आंसू बहने लगते थे। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ये तो आज भी उसी तरह असरअंदाज हो सकता है, दिलों की दुनिया को बदल कर हमारी हर मुश्किल को, हमारी हर परेशानी को, हमारी हर हाजत को, हर मुराद को पूरा कर सकता है। कुरान पाक को इस तरह से पेश किया जाए जिस तरह इसे पेश करने का हक है। अगर हम ये हक सही तरीके से अदा करेंगे तो दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में कामयाब हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, ये अल्लाह पाक के सिफाती नाम हैं। इनको आपने फजर की नमाज के बाद पढ़ना है। आपको अगर 10 करोड़ भी चाहिए होंगे तो अल्लाह पाक से मांगो और पूरे यकीन के साथ, मेहनत के साथ मांगो और हलाल रिस्क की जुस्तजू करोगे तो अल्लाह पाक आपको 10 करोड़ भी अता फरमाएगा। क्योंकि प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ही मालिकुल मुल्क है, वही तमाम जहानों का मालिक है और उसी के कब्ज़े और कुदरत में हर चीज़ है। ये अल्लाह पाक के दो ऐसे सिफाती नाम हैं और इनमें इतनी ज़्यादा ताकत है कि बंदा जितना भी कर्जदार है, उसके ऊपर चाहे करोड़ों का, अरबों के हिसाब से कर्ज है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक कोई ना कोई ऐसा ज़रिया, ऐसा वसीला पैदा फरमाएगा कि आपका कर्ज जल्द ही उतर जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। लेकिन एक बात की वजाहत कर दें कि हम जो भी वजीफ़ा या फिर अमल आप लोगों को बताते हैं, आप उसे दिल के साथ नहीं करते, बल्कि आप इस अमल को आजमाना चाहते हैं। एक दफ़ा आप इसको यकीन के साथ करके देखो, आप खुद हैरान रह जाओगे। लेकिन आप क्या करते हो कि वजीफ़ा तो शुरू कर देते हो, फिर देखते हो कि आपको वजीफ़े के अंदर बताया था कि आपका काम शाम तक हो जाएगा। इसलिए आप भी ये उम्मीद लगाकर चारपाई पर बैठ जाते हैं कि अभी हमारा काम हो जाएगा, लेकिन वो काम नहीं होता। उसके लिए हाथ पांव हिलाने पड़ते हैं। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, ये बात ठीक है कि अल्लाह पाक हर चीज़ पर कादिर है और वो मोजज़ा भी कर सकता है। लेकिन उन मोजज़ात के लिए भी अल्लाह ताला की तरफ से कुछ शराइत हैं। इसीलिए आप किसी भी वजीफ़े को आजमाइश के तौर पर मत किया करें। जो भी अमल या वजीफ़ा आपको बताया जाता है, उसको आप उतने यकीन से करो, इतने एतमाद के साथ करो कि आपके चेहरे पर खुशी आ जाए कि अभी मैं ये वजीफ़ा कर रहा हूँ, अल्लाह पाक का एक सिफाती नाम पढ़ रहा हूँ। अब इंशाअल्लाह इस वजीफ़े के सदक़े से, इसके तोफ़ैल से मेरे मसाइल ख़त्म हो जाएंगे।
جب آپ ذہن میں یہ تصور کر لیں گے، کیونکہ جو چیز آپ کا دماغ سوچ رہا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ جب آپ اچھا گمان کریں گے، یہ امید رکھیں گے کہ انشاءاللہ اس عمل کے صدقے میرا کام ہو جائے گا، تو انشاءاللہ وہ ضرور ہو جائے گا۔ پیارے دوستوں، کیونکہ اسلام میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہیں، اسی لیے آپ اچھا سوچیں گے تو آپ کے ساتھ اچھا ہوگا۔ لیکن انسان کبھی یہ نہیں سمجھ سکتا، کبھی بھی انسان جانے یا انجانے میں اللہ پاک سے کچھ ایسی چیز مانگتا ہے جو کہ اس کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ اللہ پاک اپنے بندوں سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، تو اللہ پاک اسے وہ ہر چیز نہیں دیتا بلکہ اس کا بہترین نعم البدل اسے دے دیتا ہے۔ محترم ناظرین، اب اس مبارک عمل کی جانب چلتے ہیں۔ آپ کے گھر میں جتنی بھی تنگ دستی ہے، جتنی بھی مشکلات ہیں، جتنی بھی پریشانی ہے، لڑائی جھگڑے، گھریلو ناچاکی ہو، دکھ تکالیف ہو، غرض کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ نے صرف روزانہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اسی جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور 33 مرتبہ اس عمل کو کر لینا ہے۔ اللہ پاک کا یہ صفاتی نام ہے، یہ دولت کے لیے بہت مشہور ہے۔ میرے بھائیوں، جتنی بھی دولت آپ کو چاہیے، آپ کو جتنے پیسوں کی ضرورت ہوگی، اللہ پاک آپ کو نوازتا چلے جائے گا۔ پھر دھیرے دھیرے اللہ پاک آپ کی تمام مشکلات کو ختم کر دے گا، اور انشاءاللہ آپ ہر گزرتے دن کے ساتھ دن بدن امیر ترین ہوتے جائیں گے۔ ناظرین کرام، یہ بہت ہی پیارا اور مستند وظیفہ ہے۔ پیارے دوستوں، آپ چلتے ہیں کہ آپ نے اس عمل کو کیسے کرنا ہے اور کن باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے اس چینل مسلم ٹی وی آفیشیل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل مسلم ٹی وی آفیشیل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔ پیارے دوستوں، آپ نے کرنا کیا ہے؟ نماز فجر ادا کرنے کے بعد مصلی پر بیٹھ جانا ہے اور سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں زیادہ بہتر ہے۔ ایک مرتبہ ثواب کی نیت کے ساتھ میرے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے دوستوں، درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس عمل کا آغاز کرنا ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے جو صفاتی نام پڑھنے ہیں وہ نام ہیں یا غنیوں یا مغنیوں۔ آپ چاہیں تو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر۔ آپ نے ان الفاظ کو، ان ناموں کو 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ 33 مرتبہ یا غنیوں یا مغنیوں پڑھ لیں، اس کے بعد 300 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھنا ہے، اور اس عمل کے آخر میں درود پاک دوبارہ آپ نے پڑھ لینا ہے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی حاجات کو پیش کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام خواہشات کو پورا فرما دیں گے، آپ کے تمام دکھ تکالیف اور پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ پیارے دوستوں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے گا۔ آپ نے اس عمل کو کامل یقین اور اللہ پر بھروسہ رکھتے ہوئے کرنا ہے۔